अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मुबश्शिर लुकमान यूट्यूब चैनल। मेरा नाम मुबश्शिर लुकमान है और बड़ी तेज़ी से अब खित्ते के अंदर डेवलपमेंट्स हो रही हैं, जिसका मैं काफ़ी दिनों से आपको बता रहा हूँ, बल्कि कई महीनों से आपको बता रहा हूँ। आप देखें, आपको मैं बता रहा था कि समुद्री रूट्स जो हैं उनके अंदर से क्या हो रहा है, ब्लॉकेज कैसे हो रहा है। याद करें, सुएज़ कनाल भी 5 दिन के लिए ब्लॉक हुई थी। उसके बाद आप देखें कि आप एयर बेसिस की कहानी शुरू हो गई, नेवल बेसिस की कहानी शुरू हो गई, अफ़गानिस्तान से इनखला शुरू हो गया, रशियन प्रेसिडेंट अगले महीने पाकिस्तान आ रहा है। ये इतनी तेज़ी से डेवलपमेंट्स हो रही हैं कि ये हमने कई सालों में ऐसी डेवलपमेंट्स नहीं देखी हैं। और जब कोई खित्ते के अंदर बड़ी मेजर चेंजेस आने लगती हैं तो इस टाइप का प्रेशर जो है वो पाकिस्तान के ऊपर पड़ना शुरू हो जाता है, जो आजकल पड़ रहा है। लेकिन इस वक्त जो आप समझे कि सेंटर ऑफ ग्रेविटी है वो चाइना और इंडिया है, और इनके आपस के इख्तलाफात हैं। और लगता ही है कि लद्दाख के ऊपर मैदान गर्म होने लगा, और तमाम जो इंडिकेटर्स हैं वो बता रहे हैं कि चाइना और इंडिया खुद तो नहीं चाहते कि हम लड़ाई करें। मैं नहीं समझता कि इंडिया भी चाहता है, मैं नहीं समझता कि चाइना भी चाहता है, लेकिन दोनों को पुश किया जा रहा है एक ऐसी पॉइंट ऑफ नो रिटर्न पे कि जहाँ उनकी लड़ाई हो। क्योंकि लद्दाख के ऊपर जो एयर बेस है वो अमेरिका अब इंडिया से मांग रहा है, और अगर वो एयर बेस उसको मिल जाता है तो फिर आप समझे कि चाइना का सी पैक जो है वो ख़त्म हो गया। तो चाइना को लद्दाख अब लेना ही लेना है। इंडिया ने वहाँ पर री एनफोर्समेंट शुरू कर दी है। मिलिट्री की तो री एनफोर्समेंट हो ही रही है, लेकिन साथ ही एयर फोर्स की भी री एनफोर्समेंट शुरू कर दी है। चाइना उसके ऊपर इंडिया का जो चिकन नेक है उसको, और आप समझे बॉटल नेक है उसकी 3 स्टेट्स के ऊपर, उसके ऊपर उन्होंने इन्फोर्समेंट शुरू कर दिया है कि अगर कभी इंडिया उधर से एक्टिव होता है तो वो मल्टीपल बॉर्डर्स इस साइड से खोलेंगे ताकि उसकी 2-3 स्टेट्स जो हैं वो हिट होती हैं इंडिया की। तो ये सिंपल हालात नहीं है। पाकिस्तान के वज़ीर आज़म इमरान खान ने इंटरव्यू दे दिया। अभी कल आपने देखा कि CCTV को या CCC जो चाइना का सबसे बड़ा करंट अफेयर्स का इंग्लिश का चैनल है उसको, और उन्होंने खुलकर कहा कि मुझे प्रेशराइज़ किया जा रहा है, मुझे ये प्रेशर किया जा रहा है कि या अमेरिका की साइड लें या चाइना की साइड लें। और ये सवाल ही नहीं पैदा होता कि हम चाइना के ख़िलाफ़ जाएं। चाइना हमारा देरीना दोस्त है। पूरा पाकिस्तान जो है इमरान खान की इस बात से एग्री करता है, लेकिन अब जाहिर है कि अमेरिका इससे एग्री नहीं करेगा और इसके बाद उन्होंने कुछ करना है। लेकिन अमेरिका क्या करेगा? क्या पाकिस्तान अपनी फ़ौज भेजेगा? नहीं। क्या अमेरिका बज़ाहिर पाकिस्तान की इक़्तिसादी इमदाद बंद करेगा भी? नहीं, इसके भी चांसेस कम है। अमेरिका आपकी पार्लिमान के अंदर जो है खप डालना शुरू कर देगा। अमेरिका तालिबान को इस्तेमाल कर सकता है। अमेरिका रॉ के जो नेटवर्क्स हैं बलूचिस्तान में उनको इस्तेमाल कर सकता है, और अमेरिका गिलगित बल्तिस्तान के अंदर जो है एक कन्फ्रंटेशन की सूरत हाल क्रिएट करा सकता है। बड़े थोड़े थोड़े रकम की ज़रूरत है, बाकी हमारे मुल्क में कमी नहीं होती लोगों को उनके साथ मिलने के लिए। अब इमरान खान तो मेंटली प्रिपेयर्ड है कि जो होना है वो हो जाए, लेकिन अब देखना ये है कि बाकी लोग कितना प्रिपेयर्ड है। मेरा ख्याल है कि नून लीग ने आज एक असूली फ़ैसला कर लिया है, जो मुझे अंदर से चुड़ैल खबर लेके आई है। वो ये कि नून लीग ने कहा है कि अब हमने हुकूमत नहीं करानी और अगले इलेक्शन की तैयारी करें जो 2023 में है। इसका मतलब यह है कि फ़िलहाल तो बुज़दार भी सेफ़ हो गए और फ़िलहाल इमरान भी सेफ़ हो गए, लेकिन इसका दूसरा मतलब ये है कि पाकिस्तान के ऊपर इतने मसाइल पड़ रहे हैं कि नून लीग की भी क़यादत को ये एहसास हो गया है कि हम डिस्टेबलाइज़ नहीं कर सकते इंटरनली मुल्क को, और एक जो पॉलिटिकल सिस्टम है उसको चलते रहना चाहिए। और ऐसे में हम गवर्नमेंट को अगर सपोर्ट नहीं कर सकते तो हम उसके ख़िलाफ़ भी ना जाएं कि जिससे पाकिस्तान की स्टेबिलिटी की या पाकिस्तान की सालमियत को ख़तरा हो। तो अगर तो ये सोच है तो बड़ी मुस्बत सोच है। काश पाकिस्तान की तमाम सियासी जमातें जो हैं वो एक पेज पे आ जाएं पाकिस्तान के कम अज़ कम दाखिली अमूर के लिए। अब शाह महमूद की और बिलावल भुट्टो ज़रदारी की आज बड़ी तू मैं हुई है पार्लियामेंट के अंदर, और बिलावल ने तो आड़े हाथों उनको लिया, और शाह महमूद को आड़े हाथों लेना कोई मुश्किल काम नहीं है क्योंकि वो तो बिलावल के लिए काम करते थे पहले, मैं तो उनकी पार्टी में थे, तो वो कोई उनके लिए मुश्किल नहीं है। उन्होंने बता दिया कि जब उनको वज़ीर आज़म नहीं बनाया गया तो उन्होंने इस्तीफ़ा दे दिया था एज़ फॉरेन मिनिस्टर। उसके बाद उनको फॉरेन मिनिस्ट्री भी नहीं मिली थी। तो शाह महमूद का ख्याल था कि वो हिलरी क्लिंटन वगैरह सारों से मिल रहे हैं, वो उनकी सिफारिश करेंगे और पीपल्स पार्टी की क़यादत उनको वज़ीर आज़म बना देगी। तो बहरहाल पीपल्स पार्टी ने नहीं किया और उसके ऊपर शाह महमूद अलग हो गए, और बिलावल ने आज मुल्तान वालों के ऊपर बड़े ताने भी उनको दिए, और ये भी कह दिया कि सिर्फ 172 अरकान है जो मिनिमम रिक्वायरमेंट है, उन्होंने बजट पास किया।
اور انہوں نے الزام بھی لگا دیا دوبارہ سے مقتدر قوتوں کے اوپر کہ یہ ہمیں پتہ ہے کہ پچھلے دنوں میں 172 جو ہے یہ ووٹ کاؤنٹ پوری کیسے ہوئی ہے، کس طرح سے آرم ٹویسٹنگ ہوئی، لوگوں کو کس طرح سے لایا گیا، کس طرح کنونس کیا گیا. لیکن بہرحال بجٹ اب پاس ہو گیا اور پاکستان اب اس سٹیج پہ آ رہا ہے کہ جہاں اس کے اندرونی مسائل تو ایک طرف، اب اس کے بیرونی جو اس کے اوپر ڈینجرز ہیں وہ بہت اب منہ کھول کر کھڑے ہوئے ہیں. گزشتہ کچھ دنوں سے پاکستان کے اوپر حملے تیز ہو گئے ہیں. کبھی آپ بلوچستان میں دیکھتے ہیں ایف سی کے اوپر حملے، کبھی لیویز کے اوپر حملے. آج صبح کو پاکستان فوج کے اوپر ایک چیک پوسٹ کے اوپر افغانستان کی آرمی نے حملے کیے، اس میں 2 ہمارے اہلکار، ایک حولدار اور ایک لانس نائک، انہوں نے جام شہادت بھی نوش کیا. اللہ تعالیٰ ان کی قربانیاں قبول بھی کرے اور ان کو اعلیٰ ترین درجات بھی دے. لیکن یہ اب رکنے والی بات نہیں ہے، اور یہ میں آپ کو بہت دن سے بتا رہا ہوں کہ یہ افغانستان کی جو بدلتی ہوئی صورتحال ہے یہ خدا نخواستہ پاکستان کے لیے بہت خطرناک ہے. ہمارا پورا ویسٹرن بارڈر جو ہے وہ اب جو ہے ایکٹیو ہے، اور پاکستان جب اپنی جو دیوار بنائی ہے وہاں پہ اس کو جب ہم سیل کرتے ہیں اور ریفیوجیز نہیں آ سکتے تو افغانستان کے اندر خانہ جنگی کا خطرہ ہے اور اس کا فال آؤٹ کا یہاں پہ خطرہ ہے. دوسرا، کل طالبان اور انڈین لیڈرز کو، اجیت دیول اور طالبان لیڈرز وغیرہ، ان کی ملاقاتیں بھی ہو چکی اور ان کی تصویریں بھی آ رہی ہیں، اور کہا یہ جا رہا ہے کہ طالبان ان کو ایک کمٹمنٹ دے دی ہے کہ انڈیا سے پالیسی کے لیے ہم پاکستان سے مشورہ نہیں کریں گے. تو اس کا مطلب ہے کہ انڈیا جو سارا وقت اشرف غنی کی حکومت کو سپورٹ کرتا رہا طالبان کے خلاف ان کو پیسے دیتا رہا، ان کو فنڈ دیتا رہا، اب وہ پینترا بدل کے طالبان کی گود میں جا کے بیٹھنے کی کوشش کر رہا ہے. لیکن تبدیلیاں بڑی ہو رہی ہیں، اور یہ سب سے پہلے جو اس کی آپ سمجھیں اگنائٹ ہونے والی چیز ہے، جہاں پہ آگ یا یہ چنگاری بھڑک سکتی ہے، وہ لداخ ہے. اور لداخ ہے اور وہاں پہ جو ویلی ہے یہ بڑا ایک سینٹر آف گریوٹی اس وقت بنا ہوا ہے. انڈیا اور چائنا اگر لڑائی میں چلے جاتے ہیں تو پھر دنیا کے بہت سے ممالک اس لڑائی میں ان کو شریک ہونا پڑے گا. کوڈ گروپ میں شامل آسٹریلیا، جاپان، امریکہ جو انڈیا کے ساتھ ساتھ ہیں، ان کو نیول سپورٹ دینی پڑے گی ان کو، کیونکہ انڈیا کی نیوی جو ہے وہ چائنیز نیوی کے آگے نہیں کھڑی ہو سکتی. تو ساؤتھ چائنا سی میں چائنا کی رسد اور ٹریڈ کو روکنے کے لیے پہ کوڈ گروپ جو ہے وہ ایکٹیو ہوگا، اور اسی لیے کوڈ گروپ میں مزید ممالک کو بھی ڈالنے کی کوشش کی جا رہی ہے. لیکن اس وقت ہمارے اندرونی طور پہ ہمیں نئے مسائل میں پھنسایا جا رہا ہے. آپ دیکھیں گے کہ آنے والے دنوں میں جسٹس قاضی فائز عیسیٰ جو ہیں ان کا ایشو دوبارہ سے اٹھ جائے گا، اور افراتفری جو ہے وہ ایک قسم کی شروع ہو جائے گی. اس کا مطلب بڑے پلان طریقے سے کوئی پاکستان کو یہ ضربیں لگا رہا ہے، بیرونی ضربیں بھی لگا رہا ہے اور اندرونی ضربیں بھی لگا رہا ہے. ایسے میں پاکستانی قوم کے لیے ضروری ہے کہ آپ کا تعلق جس مرضی جماعت سے ہو، آپ کا تعلق جس مرضی صوبے سے، جس مرضی قومیت سے ہو، اس وقت بحیثیت پاکستانی ایک ہو اور پاکستان کے خلاف جتنے دشمنوں کے عزائم ہیں ان کو آپ ناکام بنائیں. اس چینل کو ضرور دیکھتے رہیے گا اور اس کو سبسکرائب بھی کریے گا، کیونکہ اس کو جب آپ سبسکرائب کریں گے اور یہ گھنٹی کا نشان اس کو آپ پریس کریں گے تو آپ کو جتنی بھی اپڈیٹس ہیں وہ آنا شروع ہو جائیں گے. اور میں آپ کو بتاؤں کہ آنے والے دنوں میں آپ دیکھیں گے کہ یہ افغانستان کی خبریں اور یہ چائنا اور انڈیا کی خبریں یہ ڈومینیٹ کریں گی ہماری انٹرنیشنل نیوز، اور یہ پاکستان کو بھی افیکٹ کریں گی. اس لیے اس کے لیے منتظر رہیے گا، باخبر رہیے گا. اللہ تعالیٰ پاکستان کو اپنی امان میں رکھے. اللہ حافظ.